अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट मोहम्मद अली भट्ट, एडवोकेट हाई कोर्ट। आज एक टॉपिक का इंतखाब किया है हमने जिसके मुतालिक हम अपने सीनियर एडवोकेट असद अब्बास भट्ट साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, इनसे मालूमात हासिल करेंगे। जिस टॉपिक का हमने इंतखाब किया है वो है FIR। इनसे हम जानेंगे कि FIR क्या होती है और ये कौन से थाने में इसका इंदराज होता है। इसको इंदराज करने के लिए पुलिस इंचार्ज को कॉग्निजेबल ऑफेंस का होना ज़रूरी है या नहीं होना ज़रूरी, और ये FIR किन सूरतों में काटी जाती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने सीनियर असद अब्बास भट्ट साहब से। अस्सलाम वालेकुम असद साहब। जी वालेकुम सलाम। सर, हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि FIR क्या होती है, इसके मुतालिक आप ज़रा तफसीली हमें बताएं। देखिए FIR, जैसा कि ये लफ्ज़ से ज़ाहिर है, FIR से मुराद जो है वो फ़र्स्ट इन्फॉर्मेशन जो है वो रिपोर्ट है। ये फ़र्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट जो भी वाक़या किसी ने देखा हो और या फिर मुद्दई जिसके साथ ये हुआ हो या जो कंप्लेनेंट जिसे आप कहते हैं, वो ख़ुद भी कटवा सकता है। अगर वो खुदा ना खास्ता वो इस हालत में नहीं है तो कोई राह चलता हुआ शख्स भी इंफॉर्मेशन दे सकता है। अगर एक रोड पे कोई खुदा ना खास्ता हादसा हो गया, किसी को फायर लग गया, तो अब ज़रूरी है कि उसके ऊपर वो शख्स जो मुद्दई है, उसके लवाहिकीन वो तो दूर बैठे हैं। तो क्रिमिनल लॉ की ये मंशा नहीं है। वो बुनियादी तौर पे आपको ये कहता है कि कोई भी शख्स जो है वो कानून की खिलाफ वर्जी की और ऐसा ऑफेंस जो कि कॉग्निजेबल हो, जो कि काबिल दस्तंदाजी हो, जिसके अंदर कोई वारंट की ज़रूरत ना हो, उसके लिए वो कोई भी उसको इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। तो इसके लिए एक तो नाज़रीन को ये पता होना चाहिए कि ज़रूरी नहीं है कि इसके अंदर मुद्दई जिसके साथ कोई वाक़या हुआ है उसका कोई रिलेटिव हो, कोई भी शख्स जो है उसकी इन्फॉर्मेशन पुलिस को या फिर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को दे सकता है। सर, इस यहाँ पे ये भी बताते चलें कि जो FIR कटवाने के लिए क्या किसी मजिस्ट्रेट या अदालत से इजाज़त लेनी पड़ती है या ये SHO या थाना इंचार्ज जो है वो ख़ुद भी इस पर कार्रवाई कर सकता है? देखिए, बड़ा अच्छा आपका सवाल है। देखिए, इसको मुख्तलिफ तनाजुर में देखना मकसूद है। एक तो ये है कि जो FIR कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है उसी के मुतल्लिक होती है और उसी के मुतल्लिक जो है ये कट सकती है। अगर जो है वो ऑफेंस ऐसा है जो नॉन कॉग्निजेबल है तो उसकी कार्रवाई 154 नहीं 155 जो हमारा ज़ाब्ता फ़ौजदारी है, जिसे हम CRPC के नाम से जानते हैं, उसके तहत ये काटी जा सकती है। तो लिहाजा जो आपका सवाल है कि इसके अंदर इसको किसी की ज़रूरत होती है नहीं ज़रूरत होती, FIR जो है वो अगर मुद्दई नहीं भी कटा रहा तो तब भी SHO इज़ ड्यूटी बाउंड। उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो जो भी उसके इलाके के अंदर कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस या काबिल दस्तंदाजी जुर्म हुआ है उसकी FIR वो ख़ुद भी काट सके। उसका मुद्दई अक्सर आपने देखा होगा कि खुदा ना खास्ता टेररिज्म जो के मामला जो होते हैं उसके अंदर लोग आगे बढ़ के नहीं आते, तो लेकिन एक जुर्म जो है बहुत ज़्यादा होता है। खुदा ना खास्ता किसी मस्जिद में धमाका हो गया, किसी मज़ार पे हो गया, किसी जो है वो इमाम बारगाह में हो गया, तो उस सूरत के अंदर अदालत जो है वो या लॉ या जो प्रैक्टिस है वो SHO अपनी मुद्दयत के अंदर भी पर्चा काट देता है, किसी ISI की मुद्दयत में भी काट देता है। तो वो ज़रूरी नहीं है, उसके अंदर किसी भी जो है वो कोई भी मुद्दई बन सकता है। सर, यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि अगर एक इलाके में कोई ऑफेंस हुआ है तो किसी दूसरे इलाके में भी उसकी FIR काटी जा सकती है? देखिए, ये जो है वो एक बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है और नाजरीन को बताना भी इसके अंदर ज़रूरी है। ज़रूरी ये है कि आप ये समझें कि जनाब जो इलाके हैं वो बांट दिए गए हैं। FIR नॉर्मली अगर जो है वो किसी A थाने के अंदर कटनी थी, B में कट गई तो उसको रेफ़र किया जा सकता है। अव्वल तो वो काटते नहीं हैं, उनको पता चल जाता है कि ये हमारे हदूद में नहीं आता। मौका जो है उसको मुलाहिज़ा किया जाता है, जहाँ पे जुर्म हुआ है उसको देखा जाता है, तो वो कह देते हैं जनाब आप फ़लाँ थाने में आएंगी। तो वो आजकल तो टेक्नोलॉजी का ज़माना है, 15 पे कॉल चल जाती है, मुतलका पुलिस वैसे ही आ जाती है, तो उनको पता होता है कि किस पुलिस को भेजना है। वो काफ़ी चीज़ें हो चुकी हैं। लेकिन जैसे 489F है, एक पर्चा है जिसकी यानी कि आप कह लें कि एक शख्स ने कुछ पेमेंट करनी थी, चेक दिया, वो कैश नहीं हुआ, उसकी कटनी है FIR। अब वो एक आता है तजब्जुब के जनाब इसके अंदर FIR कहाँ पे काटी जाए, जहाँ पे चेक जमा करवाया वहाँ पे या जहाँ पे क्लियरिंग के लिए गया उस जगह पे। तो इसको जो है इसके ऊपर जजमेंट भी हैं, वो आप अपने नाज़रीन को डिस्क्रिप्शन में बता सकते हैं कि उसके अंदर उन्होंने कहा कि आप किसी भी जगह पे इसको कटवा सकते हैं दोनों थानों के ऊपर। इसी तरह से अगवा का पर्चा है, बंदे को उठा के पेशावर ले गए हैं तो कहा जाए कि जो उठाया आपको लाहौर से है, लाहौर जाके FIR कटाएं। तो जहाँ पे आपको करीबी सहूलत मिल सकती है वहाँ पे आप FIR कटाएं। लेकिन एज ए जनरल रूल
آپ جس حدود کے اندر ہوتے ہیں وہاں پہ متعلقہ تھانے کے اندر ہی جو ہے وہ ایف آئی آر کٹائی جاتی ہے. سر یہاں پہ ایک سوال ذہن میں آتا ہے لوگوں کے کہ ایف آئی آر جو ہے اس میں کوگنیزیبل اوفینس کا ہونا ضروری ہے, اس پہ آپ ذرا تھوڑی روشنی ڈالیں. دیکھیں ایف آئی آر سے مقصد ہی یہی تھا کہ ایسے اوفینس کو الگ کر دیا جائے ان اوفینسز سے کہ جس کے اندر لوگ آرام سے دیکھ سکتے ہیں. کوئی ایسا شدت امیز نہیں ہے اوفینس جس کو فوری پکڑا جائے, ہے وہ اوفینس ہی, لیکن ایسا نہیں ہے کہ جس کو سارا کچھ چھوڑ کے آپ پکڑ لیں. دست اندازی سے مراد یہ ہے کہ آپ نے اس کو ہینڈ کف لگا دینی ہے, اس نے فوراً پکڑ لینا ہے آپ کو. تو یہ جرم جو ہے اس کے متعلق ہی ایف آئی آر ہوتی ہے. باقی جرم کو بھی قانون دیکھتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کو قانون کے مطابق جو ہے وہ ڈیلٹ ود ہونا چاہیے, بٹ اس کے لیے اس نے 155 کی کارروائی دی, 154 سے الگ کر دیا تاکہ اس کے لیے وارنٹ لینا پڑتا ہے. اس کے لیے فوراً نہیں آپ پکڑ سکتے کیونکہ چھوٹے جرائم ہیں. اگر اس کو بھی آپ ہر جرم کے لیے آپ دست اندازی کریں گے آپ کے جیل بڑھ جائیں گے, آپ کے مقدمات کی تعداد زیادہ ہو جائے گی. ویسے بھی ہم ایک ڈیولپنگ کنٹری ہیں تو ہمیں جتنا زیادہ کم ایکسپینس ہو اس پہ کرنا چاہیے. سر اس کے بعد اگر مثال کے طور پر کوئی تھانہ انچارج کے پاس ایف آئی آر چلی گئی, اس کے بعد اس کو کیا کارروائی کرنی چاہیے؟ دیکھیں ایف آئی آر جب ہو گئی, اگر وہ آپ مدعی ریٹن میں دیتا ہے, زبانی بتاتا ہے, تو اس کو وہ تحریر کر کے اتار سکتا ہے اپنے جو بھی ان کا ایک ہمارا 154 کے تحت ان کا ایک رجسٹر بنتا ہے تھانے کے اندر. اس کے بعد کرنا یہ چاہیے کہ وہ فوراً اس کو ارسال کر دیتے ہیں تفتیشی کے پاس کہ فلاں جو ہے وہ آفیسر کو تفتیش مارک ہو گئی ہے. اب وہ تفتیشی پھر ظاہر ہے اس کے اندر ایک لمبی کارروائی ہے, گواہان کے 161 کے اسٹیٹمنٹ ہے, جیسے 161 کے بیان کیے جاتے ہیں وہ ہے. موقع کے اندر جا کے وہ اپنے نقشہ بناتا ہے, کہاں پہ ہوا ہے, تھانے سے کتنا دور ہیں, ایک سیزر میمو ہوتا ہے کہ کون کون سی چیز قبضے میں لی گئی, ایک اریسٹ ہوتی ہے, کون کون سے لوگ پکڑے گئے, پھر اس کے علاوہ ریکوری میمو ہوتا ہے کہ کیا کیا ریکور کیا گیا, وہ اکارڈنگ ٹو فینس ہے. کچھ میڈیکو لیگل رپورٹ ہوتی ہے, مرڈر کیس کے اندر پوسٹ مارٹم رپورٹ ہوتی ہے, جو آپ کے منشیات کے معاملات ہیں اس کے اندر بھی آپ کی ایک جو ہے وہ رپورٹ آتی ہے. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیا ہے. کچھ جگہ پہ فورینزک بھی کروائی جاتی ہے, تو وہ ایز پر ایف آئی آر اس کی ایک کہہ لیں کہ ایک جلد بننا شروع ہوگی, ایک رجسٹر بننا ہوگا. باقی وہ روزنامچہ ہے اس کے اندر اندراج کرتے ہیں, اپنی ضمنیاں وہ لکھتا ہے جتنی دیر اس نے تفتیش کرنی ہے. مثال کے طور پر 14 دن تفتیش کرنی ہے تو ہر روز اس نے ضمنی لکھنی ہے, آج میں نے کیا کارروائی کی, کہاں پہ ریڈ کی, کہاں پہ گیا, کون اریسٹ ہوا, جو بھی کون نامینیٹ ہوا, جو بھی اس کے سیاق و سباق ہوں گے, ڈیولپمنٹ ہوگی, وہ اس میں لکھتا رہے گا. سر آخر میں یہ بتاتے چلیں کہ ایف آئی آر جب کٹتی ہے کہتے ہیں کہ فریادی کو وہ ایف آئی آر پڑھ کے سنائی جاتی ہے اور اس کے اوپر اس کے انگوٹھا اعلانات اور دستخط لینے ضروری ہیں. نہیں دیکھیں یہ ضروری نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ایف آئی آر کے اوپر آپ اپلیکیشن جو ان سے لکھواتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے. مثال کے طور پہ ایک بندے کے خلاف جرم ہوا, وہ اپلیکیشن لکھ کے لے گیا, اس کے اوپر اس کے سائن انگوٹھے ہوں گے اور اس کو ہی کنورٹ کر دیا جائے گا ایف آئی آر کے اندر, کچھ رد و بدل نہیں ہوگی. اس کے اوپر آپ کی بات ٹھیک ہے کہ سائن انگوٹھے اس کے لیں, کل کو وہ کہ جی مجھے پڑھ کے بھی اس کو سنایا جائے, اگر وہ نہیں پڑھا لکھا تو اس کو تفصیل نہیں سمجھ آ رہی تو وہ اس کو بتائی جائے. لیکن جو ایف آئی آر ہوتی ہے اس کے اوپر نہیں ہے. اس کی بس 4 کاپیز ہوتی ہیں, وہ انہوں نے مختلف اپنے افسران کو, ایک علاقہ مجسٹریٹ کو بھیجنی ہوتی ہے, وہ ایک مینڈیٹری پروویژن ہے. لیکن سائن انگوٹھے کی ایف آئی آر کے اوپر نہیں ہے. ہاں جو اپلیکیشن, تاکہ وہ کل کو یہ نہ کہے کہ جناب میں نے یہ کہا تھا وہ کہا تھا, یہ تو ایف آئی آر دوسری کٹ گئی, تو وہ اس کے اوپر سائن انگوٹھے ضروری ہیں. ایف آئی آر جو ہمارے سامنے آتی ہے, جو پولیس کے ایک صفحے پہ ہوتی ہے, اس کے اوپر اس کے سائن انگوٹھے نہیں ہوتے. وہ لکھتے ہیں کہ اس کے درخواست برائے درج کیے جانے ایف آئی آر بما انگوٹھا و دستخط موجود شد, وہ بھی لکھتے ہیں. تو وہ بنیادی بات کہ وہ درخواست کے اوپر ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایف آئی آر کی ایک تفصیلی جو بھی یہ ویڈیو بنائی ہے جس سے آپ کو پورا استفادہ حاصل ہوگا. کسی نئی ویلوگ کے ساتھ, کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. بہت بہت شکریہ.